दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आने वाली सभी कहानियां आप सुन लें। चलो बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ। हुज़ैफ की बीवी अपने घर थी तो हुज़ैफ के साथ कौन था? उस रात हुज़ैफ किसको अपने साथ घर लेकर आया था? जानने के लिए सुनिए हमारी पूरी कहानी। रोज़ी और हुज़ैफ की शादी को 1 महीना हो गया था। दोनों अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। रोज़ी हुज़ैफ का बहुत ख्याल रखती थी और दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे। हुज़ैफ के घर में उसकी माँ के अलावा और कोई नहीं था। हुज़ैफ की माँ को भी कम दिखाई देता था, इसलिए वो अपने बिस्तर से कम उठा करती थी। जब कभी ज़रूरत पड़ती, हुज़ैफ उस बिस्तर से उठाता और वही उसका ख्याल भी रखता। एक दिन की बात है, हुज़ैफ की बीवी रोज़ी अपने घर जाना था। उसके अपनी तबीयत बहुत ख़राब थी। रोज़ी ने हुज़ैफ से कहा कि मैं अपने घर जा रही हूँ और तुम चाहो तो अम्मी को भी साथ लेकर चली जाती हूँ। हुज़ैफ बोला, नहीं, तुम अम्मी को मत लेकर जाओ, तुम भी परेशान हो जाओगी और अम्मी से ज़्यादा चला भी नहीं जाता और अम्मी भी परेशान हो जाएंगी। यह सुनकर रोज़ी अगले दिन अपने घर के लिए निकल गई। उस टाइम में लोगों के पास फ़ोन भी कम हुआ करते थे, केवल 1-2 लोगों के घर में ही फ़ोन थे। 1-2 दिन के बाद रोज़ी अपने घर वापस आई। हुज़ैफ बोला, तुम अकेले वापस आ गई, तुम्हारा भाई साथ नहीं आया? उसने बड़ी अजीब से जवाब दिया, अकेले ही तो गई थी, अकेले ही वापस आ गई। हुज़ैफ ने पूछा, तुम्हारे अब्बू की तबीयत कैसी है? अब उसने बहाना बनाकर बात को रफा दफा कर दिया। जैसे ही शाम हुई, हुज़ैफ की अम्मी रोज़ी को बहुत उल्टा सीधा बोलने लगी। हुज़ैफ सोच रहा था शायद अम्मी रोज़ी से नाराज़ हैं, इसलिए ही उसे उल्टा सीधा बोल रही हैं। तभी उन्होंने बोला, हुज़ैफ, ये तेरी बीवी नहीं है, ये कोई टायन है जो हमारे घर में घुस आई है। तेरी बीवी का रूप लेकर हमारे घर में आ घुसी है। हुज़ैफ ने सोचा, हो सकता है अम्मी गुस्सा हो कि इतने दिन में आई है, इसीलिए पहचान नहीं रही है। तभी रोज़ी ने हुज़ैफ से बोला, अब अम्मी की उम्र हो गई है, अम्मी का अच्छे से ख्याल रखा करो। इस उम्र में अक्सर लोग ऐसे ही बोलते हैं। और जाकर उसकी माँ के पास बैठ गई। उसके हाथ पैर दबाने लगी और हुज़ैफ से बोली, क्यों ना अम्मी को खाला के यहाँ पर भेज दो। 1-2 दिन के लिए हुज़ैफ ने कोई जवाब नहीं दिया और वो अपने काम पर निकल गया। हुज़ैफ के निकलने के बाद उसकी माँ डरी सहमी बैठी हुई थी। उसको पता था ये रोज़ी नहीं है, बल्कि एक भटकती हुई डायन है, जो कि रोज़ी की शक्ल लेकर हुज़ैफ के घर में आ घुसी है। हुज़ैफ के जाते ही उसने उसकी माँ के सामने अपना रूप ले लिया और ज़ोर ज़ोर से हंसते हुए बोली, बुढ़िया, आखिर तूने मुझे पहचान ही लिया। बस तेरी उम्र इतनी ही थी, आज के बाद इस घर में मैं और मेरा पति ही रहेंगे और तू इस घर के आंगन में दबेगी, वहाँ पड़े हुए मुझे और अपने बेटे को देखना। इतना कहते ही उसने हुज़ैफ की माँ की गर्दन में अपने लंबे दांत गड़ा दिए और देखते ही देखते उसकी माँ ने तड़प तड़प कर वहीं पर दम तोड़ दिया। उस चुड़ैल ने उस घर के बाहर वाले आंगन में उसको दबा दिया। जब शाम को हुज़ैफ घर आया, उसने अपनी माँ के बारे में पूछा तो उसने बोला, मैंने बराबर वाले घर से खाला को फ़ोन कर दिया था, वो आकर अपनी बहन को ले गई। हुज़ैफ ने बोला, खाला आई थी? मुझे पता नहीं चला और ना ही कोई खबर आई मेरे पास। उसने उसे अपनी तरफ से जवाब दिया कि वो तुम्हारे जाने के बाद कुछ देर बाद ही आ गई थी और बोली कि मैं अपनी बहन को ले जा रही हूँ और कुछ टाइम तक मेरे साथ रहेगी। उसने हुज़ैफ को खाना उतार कर दिया और बातें करते हुए कुछ देर बाद दोनों आराम से सो गए।
ایک دو دن بعد حذیف نے پوچھا امی کی خبر آئی تھی؟ لیکن اس نے بولا کہ ہاں فون آیا تھا اور وہ وہاں پر ٹھیک ہے۔ اگلے دن حذیف کام کے لیے نکلا، لیکن اس دن اس کا کام نہیں لگا۔ اس نے سوچا چلو امی کے ہی حال چال پوچھ لیتے ہیں۔ وہ وہاں پر گیا تو اس نے اپنی خالہ سے بولا امی کہاں ہیں؟ اس کی خالہ نے اسے بولا تمہاری امی تو یہاں پر نہیں ہے۔ یہ سن کر حذیف کے پیروں سے زمین کھسک گئی اور بدن ٹھنڈا پڑ گیا۔ اس کی خالہ نے اس سے پوچھا کیا ہوا حذیف؟ پھر اس نے ساری بات بتائی۔ اس کی خالہ نے بولا تم پہلے روزی کے گھر فون کرو اور پوچھو کہ روزی کہاں ہے۔ حذیف نے روزی کے گھر پر فون کیا تو دوسری طرف سے روزی غصے میں بولی کتنے دن سے میں یہاں پر ہوں اور تم ایک بار بھی مجھے فون نہیں کیا اور نہ ہی لینے آئے۔ میں نے تمہیں کتنی بار فون کیا لیکن تم ہر بار منع کر دیتے تھے، بات کر کے فون ایسے ہی رکھ دیتے تھے۔ یہ سن کر حذیف کا دل کانپ گیا کہ اگر روزی اپنے گھر ہے تو میرے گھر پر کون ہے اور میری امی کہاں ہے؟ اس کی خالہ نے بولا ہو نہ ہو یہ کوئی چڑیل یا کوئی روپ بدلنے والی ڈائن ہے۔ حذیف کو یہ سب بات سن کر اس کے سر پر آسمان سا ٹوٹ پڑا۔ وہ بس اپنی امی کے بارے میں سوچ کر رو رہا تھا۔ پھر حذیف کی خالہ نے اس سے بولا میں ایک مولوی صاحب کو جانتی ہوں، تم ان کے پاس چلو۔ وہ دونوں اس گھر سے نکل کر مولوی صاحب کے پاس آ گئے اور ان کو ساری بات بتائی۔ مولوی صاحب بولے کل صبح تم مجھے اپنے گھر لے کر چلنا۔ اگلے دن صبح کو حذیف اور اس کے ساتھ مولوی صاحب اور اس کی خالہ تینوں اس گھر کے پاس جا کر رک گئے۔ مولوی صاحب بولے تم دونوں یہیں رکو، میں جا کر دیکھتا ہوں۔ انہوں نے حذیف کے گھر کے پاس جا کر حذیف کو آواز لگائی۔ حذیف کے گھر کا دروازہ کھلا اور اندر سے حذیف کی ماں چلتے ہوئے آئی۔ حذیف کو یہ دیکھ کر یقین نہیں ہو رہا تھا اور اس نے جیسے ہی اپنی ماں کو آواز لگانے ہی والا تھا کہ اس کی خالہ نے اسے چپ کر دیا اور اس عورت نے مولوی صاحب کو دیکھ کر جلدی سے دروازہ بند کر لیا۔ مولوی صاحب جلدی سے اندر گھس گئے۔ اندر جا کر اس عورت کے بال پکڑ کر اسے باہر گھسیٹ کر لائے۔ کبھی وہ روزی کا روپ لیتی، کبھی وہ اس کی ماں کا، اور زور زور سے چلانے لگی۔ تبھی حذیف بھاگتا ہوا آیا۔ اس نے دیکھا حذیف اس کی طرف بڑھ رہا ہے تو وہ جلدی سے بولی حذیف دیکھو نا یہ مجھے زبردستی مار رہا ہے۔ یہ سن کر حذیف بولا ڈائن میری ماں کہاں ہے؟ یہ سن کر وہ بولی تیری ماں کو تو میں نے مار دیا، وہ تو کب کا اوپر پہنچ گئی۔ آخر تو نے بھی مجھے پہچان لیا، اب تو تیری بھی موت پکی ہے۔ تیری ماں کو تو میں نے پہلے ہی دن مار دیا تھا۔ تیری بیوی کی باری تھی، جیسے ہی وہ آتی اس کی سانس کے پاس ہی اسے دفن کر دیتی۔ جہاں تیری ماں کو دفن کیا ہے دیکھ وہ پڑی تیری ماں اس مٹی کے ڈھیر کے اندر، اور دیکھتے دیکھتے ہی اس نے سارے بال سر سے الگ ہو گئے۔ وہ واپس اسی گھر کے اندر جا گھسی۔ یہ دیکھ کر مولوی صاحب اس گھر کے سامنے آگ جلائی اور اس گھر کے اندر گھس گئے۔ اندر کبھی مولوی صاحب کی کبھی کسی بوڑھی عورت کے رونے کی آواز آتی، کبھی سامان گرنے کی آواز آتی، کبھی مولوی صاحب کے دھمکانے کی آواز آتی، اور ایک جھٹکے سے سب شانت ہو گیا۔ مولوی صاحب ایک بوتل لے کر باہر آئے اور بولے اب کوئی چنتا کی بات نہیں ہے، تم اپنے گھر میں آرام سے رہ سکتے ہو۔ حذیف نے اس مٹی کے ڈھیر سے اپنی ماں کی لاش نکالی اور اسے قبرستان میں دفن کر دیا، اور روزی بھی اپنے گھر سے آ گئی تھی۔ وہ یہ سب سن کر ڈر گئی۔ آج کی ہماری کہانی یہیں پر ہوتی ہے سماپت۔ آپ کو ملیں گے ہم اگلی کہانی میں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لو تاکہ آنے والی سبھی کہانیاں آپ کو ملتی رہیں۔